In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum, my dear class 5th students. Hope you are all being well at home. Dear students, आप जानते हो कि हमने जो फर्स्ट एड इन्वायरमेंट स्टडीज़ का हमारा जो है ये है हमारा इन्वायरमेंट स्टडीज़ क्लास 5th। हमारा टॉपिक है फर्स्ट एड और इसका फर्स्ट जो हमारा पार्ट था वो हमने कल लेक्चर में आपको पढ़ाया है और आज हमारा दूसरा पार्ट है, दूसरा लेक्चर है जो हम नेक्स्ट सेकंड पार्ट हम शुरू करने जा रहे हैं। आप अपनी बुक इन्वायरमेंटल स्टडीज़ पेज नंबर 62 निकालिए और कीनली आप अपनी किताब की तरफ देखिए और साथ इस वीडियो को भी सुनिए। डियर स्टूडेंट्स, सच इंसिडेंट्स हैपन ऑफन इन आवर लाइफ, यानी कि ऐसे जो हादसात है जो अक्सर हमारी ज़िंदगी में होते हैं। वी शुड ऑलवेज बी प्रिपेयर्ड टू फेस सच सिचुएशंस। द टीचर सैड, उस्ताद ने कहा, इंसिडेंट्स लाइक दिस हैपन सडनली, अचानक ऐसे मामले ऐसे ये हादसात होते हैं। दिस कैन हैपन ड्यू टू मैनी रीजनस लाइक बिगिनर्स इन ए हरी और वर्किंग केयरलेसली, कभी जल्दी से यानी कि काम करने में या जल्दी से कोई काम शुरू करने में इंसान को अचानक ऐसे हादसात हो जाते हैं। सच इंसिडेंट्स कैन हैपन वी एनीवेयर, किसी भी जगह, एट होम, ऑन द रोड, ऑन द प्ले ग्राउंड और एट स्कूल। ये घर में भी होते हैं, रोड पे सड़क पर भी हो सकते हैं और प्ले ग्राउंड में खेलते वक्त भी होते हैं, स्कूल में भी। वी नीड सम इमीडिएट हेल्प इन सिचुएशन लाइक दिस, हमें जल्दी इसके लिए कुछ हेल्प करना चाहिए इस हादसाती मामले में। दिस काइंड ऑफ हेल्प इज़ कॉल्ड फर्स्ट एड। इस हेल्प को क्या कहते हैं? फर्स्ट एड। द टीचर, यानी कि क्या फर्स्ट एड का जो मैंने क्या कहा था आपको, फर्स्ट एड किससे कहते हैं हम? कल मैंने पढ़ाया था ना आपको, इब्तिदाई तबी इमदाद, यानी कि इब्तिदाई तबी इमदाद इस वक्त जल्दी होनी चाहिए। वी शैल मूव टू द हेल्थ रूम फॉर ए डिस्कशन, और हम जो यहाँ पे सेहत का यानी कि का कमरा था उसमें हम इस बारे में डिस्कशन करने के लिए गए। देयर वाज हैव ए फर्स्ट एड बॉक्स, वहाँ एक फर्स्ट एड बॉक्स लगा था। दिस बॉक्स इज़ ऑफ ग्रेट हेल्प इन माइनर इंजरीज ड्यू टू एक्सीडेंट्स, सैड द टीचर। उस्ताद ने कहा हमें कि जो ये फर्स्ट एड बॉक्स है ये हमें यानी कि ऐसे छोटी छोटी जो हादसात होते हैं, छोटे छोटे ज़ख्म जो होते हैं, उन पर ये फर्स्ट एड बॉक्स बहुत ही काम की चीज़ है इस विक्टिम के लिए। दीज इंक्लूड ए बैंडेज, कॉटन, इसमें क्या होता है? बैंडेज होता है, कॉटन होता है, वूल, गाज, ए पेयर ऑफ सेक्सर्स होते हैं, यानी कि जैसे कैंचियाँ कहते हैं, ब्लेड होता है, पोटेशियम परमैंगनेट, लाल दवा, एंटीसेप्टिक सोल्यूशन, स्पिरिट, थर्मामीटर, एट्सेट्रा, यानी कि वगैरह। दीज थिंग्स कैन बी यूज्ड इन केस ऑफ एक्सीडेंट्स, ये चीज़ें जो है ये एक्सीडेंट के वक्त काम आ जाती है। ए पर्सन हु टू गिव फर्स्ट एड मस्ट कीप द फॉलोइंग पॉइंट्स इन माइंड। जो फर्स्ट एड यानी कि देता है, जो ये काम करता है फर्स्ट एड का, उसको कुछ चीज़ें अपने दिमाग में रखनी चाहिए। क्या? शी, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, he must have full knowledge of the materials available in the first aid box. उसको इस फर्स्ट एड बॉक्स में रखी हुई चीज़ों की पूरी जानकारी होनी चाहिए। he should not panic. He should also know how to handle the materials in the box. और उस इंसान को इस बात का भी इल्म और जानकारी होनी चाहिए कि इस मटेरियल को बॉक्स में कैसे रखा जाए। she should not panic on seeing the victim. उसको खूब ज़्यादा होना नहीं चाहिए जब वो विक्टिम को देखिए। No time should be lost in providing first aid to the victim. Sometimes a little delay can be very dangerous. No time should be lost, यानी कि इसमें वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए to providing first aid, जल्दी से ये फर्स्ट एड इस यानी कि तभी इब्तिदाई तभी इमदाद इस विक्टिम को देनी चाहिए। Sometimes a लिटिल डेली कैन बी वेरी डेंजरस, कभी कभार यानी कि कभी कभार देर करना, थोड़ी सी देर करना इसके लिए खतरा बन सकता है इस विक्टिम के लिए। There are many occasions when we need to provide first aid. Let us know about some of these situations. हमें कुछ वक़्त यानी कि ऐसी फर्स्ट एड
دینے پڑتے ہیں کسی سچویشن میں، تو کسی اوکیجنز میں، تو وہ کون سے ہیں؟ یعنی کہ اگر ہم برنس کی بات کریں، sometimes boiling water or oil falls on a part of our body. Many times we touch a hot object by mistake. Such incidents burn our skin. The intensity of the burn depends on the level of heat of the object, the kind of clothes we are wearing, or the kind of weather, it's etc. In case of burns, what should be done immediately? سم ٹائمس کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ گرم پانی ہمارے جسم میں پڑتا ہے، گرم تیل ہمارے جسم میں پڑتا ہے، ہمارے جسم پہ پڑتا ہے اچانک ہی، وہی ٹچ ہاٹ، کبھی ہم گرم چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں، ہماری جو یہ کھال ہے یہ جل جاتی ہے. یہ ڈپینڈس آن لیول آف ہیٹ، جب تو کتنا ہو آبجیکٹ، وہ جو چیز ہے وہ گرم ہوگا، ہمارا جب ہاتھ لگائیں گے ہم، جب اس کو ہاتھ ہم جل سکتے ہیں. تو اسی طرح ہمیں امیڈیٹلی یعنی کہ جلدی میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ Pour cold water immediately on the burn till the burning sensation stop. Pour the cold water. ہمیں جلدی سے اس کو ٹھنڈا پانی ڈالنا چاہیے کہ یہ جو یہ سینسیشن جو ہے وہ کیا ہو، اس میں سینسیشن جو ہے، یہ جلنے کی جو یہ تیزیت ہے، جو انسان کو جلن ہو جاتی ہے، تو یہ ختم ہو جائے. ڈو ناٹ اپلائی گھی آئل ایٹسٹرا آن دا برن. یعنی کہ ہمیں اس پہ کیا نہیں لگانا چاہیے، گھی نہیں لگانا چاہیے، گھی آئل نہیں لگانا چاہیے. کبھی کوئی کہتا ہے کہ تروسی مزدی تروسی، ایسا نہیں کرنا چاہیے انسان کو. You can keep an ice or cold water pack on the burn. ہمیں اگر اس میں آئس کولڈ یعنی کہ آئس بھی ہو یا کولڈ واٹر جو اس کا پیک جو ہے کسی بوتل میں، ہم ٹھنڈا پانی ہم بھی اس کو جلن پہ رکھ سکتے ہیں جو پہ جلا ہو. ڈو ناٹ کور دا برن with thick cloth. ہمیں اس پہ کپڑا نہیں لگانا چاہیے. If a person clothes catch fire, make the person roll on the floor. اگر کبھی کسی انسان کے کپڑوں میں آگ لگ جائے، تب اس کو کیا فلور پہ اس کو کیا کرنا چاہیے؟ رول، یعنی کہ اس پہ پھرن یت پہ ونان امس پہ ڈلن کرن ات زمینس ات فلورس پہ، امس گژھِ نار پانے سیت. ڈو ناٹ وار اے بلینکٹ. ہمیں اس پر کمل نہیں لگانی چاہیے اوپر سے. راؤنڈ اے پرسن ہوز کلوتھس ہیو کاٹ فائر. جس کے کپڑوں میں آگ لگی ہو، جس انسان کے. پروٹیکٹ دا برن فرام ڈسٹ. ڈٹ فائلز اٹس کور اٹ ود این تھن اینڈ لائٹ کاٹن کلوتھ. پروٹیکٹ دا برن، جو جہاں پہ جلا ہو، جلنے کی جگہ پہ جو کور وتھ تھن کاٹن یعنی کہ پتلی کاٹن کا جو یعنی کہ بینڈیج جو ہوتا ہے اس پہ وہ رکھنا چاہیے. موٹا کپڑا اس پہ نہیں رکھنا چاہیے. ڈو ناٹ ٹائی اے کلوتھ ٹائٹلی. ڈو ناٹ یوز اے ڈٹ کلوتھ. اس پہ ٹائٹ یعنی کہ ٹائٹ کپڑا نہیں باندھنا چاہیے، اور اس پہ چڑ کپڑے بنیں گے، گندا جو کپڑا ہوگا وہ اس پہ نہیں باندھنا چاہیے. If the burn is severe, go to a doctor. اگر اس میں کچھ ایسی مشکلات پیش آئی کہ اس میں یعنی کہ پیپ پیدا ہو جائے یا اور کچھ ہو جائے، تو ہمیں ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کرنا چاہیے. ڈو ناٹ گو ٹو انکوالیفائڈ پرسنز. ہمیں نیم حکیم خطرے جان کہتے ہیں، ایک کہاوت ہے، نیم حکیم خطرے جان. اس پہ انٹرین انسانس گژھن علاج کرنے خطر کہین. پیارے بچوں، یہاں تک جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے، یہاں تک انشاءاللہ اس کا جو پارٹ 3 ہے وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھائیں گے آپ کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.